अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ाहिदा। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। नाज़रीन, जैसा कि हम सब जानते हैं डॉक्टर आमिर लियाकत इस दुनिया में नहीं रहे। एक अफसोसनाक खबर थी कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की जिस तरह से डेथ हुई कि कमरे में अकेले थे, घर में कोई नहीं था। मुलाजमों ने जब कमरे का दरवाज़ा खटखटाया तो अंदर से डॉक्टर आमिर लियाकत मुर्दा हालत में मिले। वजूहात ये बताई जा रही हैं, कुछ कह रहे हैं हार्ट अटैक हुआ, कुछ कह रहे हैं कि जनरेटर की वजह से हुआ, जनरेटर चल रहा था तो धुआं था उनके कमरे में। लेकिन मुलाजमीन के मुताबिक उनको जो है रात दिल की तकलीफ हुई थी, वो चीखे भी थे, बहुत रोए भी थे और ये भी कहा था कि मैं मर जाऊंगा। लेकिन अगर डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की पिछली चंद माह की ज़िंदगी पर बात की जाए, जस्ट 2-3 माह से डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन डिप्रेशन में थे, सदमे में थे कि दानिया शाह से जिस दिन से शादी की थी, दानिया से जब शादी की थी तो बहुत खुश थे आमिर लियाकत साहब। दानिया भी बहुत खुश थी। दानिया ने कहा था कि मेरे आइडियल हैं। लेकिन फिर दानिया ने कुछ ऐसी हरकतें की, ऐसी अखलाकियात से गिरी हुई हरकतें की जो शायद किसी भी मर्द के लिए, किसी भी गैरतमंद मर्द के लिए बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल होता है। झगड़े हर घर में होते हैं, हर मियाँ बीवी में होते हैं, लेकिन इस हद तक चले जाना कि अपनी प्राइवेसी, अपनी बेडरूम्स की वीडियो शेयर करना और एक मर्द पर ऐसे घटिया से इल्ज़ाम लगाना कि ये इसने मुझे ऐसे रखा, ये मुझे खिला नहीं सकता था, ये मुझे मर्दों को पेश करता था, ये मुझे बाहर भेजना चाहता था, ये कहता था पैसा कमाओ, और इस तरह के इल्ज़ाम लगाना कि मुझे जो है कभी इसने जो है 1 रुपया नहीं दिया, ये दिखने में जितना अच्छा है ये उतना ही अंदर से बुरा इंसान है। ना सिर्फ दानिया शाह बल्कि उसकी वालदा भी यही कहा करती थी कि अब जो है डॉक्टर आमिर लियाकत को हमने बहुत बड़ा स्कॉलर समझा था, बहुत अच्छा इंसान समझा था, लेकिन अब जो है वो बहुत बुरा इंसान है और मेरी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है। दानिया शाह जितना कैश करा सकती थी उसने औरत कार्ड खेला डॉक्टर आमिर लियाकत को लेकर, बार बार हमदर्दियां वसूल की। इससे पहले भी मैंने जब दानिया शाह पर वीडियो की थी, मैंने यही बार बार बात की थी कि दानिया शाह को औरत कार्ड खेलने की ज़रूरत नहीं है। दानिया शाह को सिर्फ वही बातें करनी चाहिए जो एक औरत को ज़ेब देती हैं, जो खातून को ज़ेब देती हैं। कितनी प्राइवेसी शेयर करनी है, कितनी प्राइवेसी नहीं शेयर करनी। मीडिया का क्या है, मीडिया तो अपना चूरन बेचने के लिए आपसे घटिया से घटिया सवाल करेगा। लेकिन दानिया शाह ने 2 माह में जितनी शोहरत हासिल की, शायद उसको मज़ा आने लगा था इस शोहरत का, लेकिन ये नहीं पता था उसकी शोहरत, ये घटिया बातें डॉक्टर आमिर लियाकत की कहीं ना कहीं मौत की वजह बनेगी। वैसे एज अ मुसलमान हम सबका बिलीव है कि मौत बरहक है और मौत एक दिन आनी है, लेकिन उसके पीछे जो वजूहात होती हैं, डिप्रेशन में वो चले गए थे, लेकिन अब जो है जब उनकी डेथ हो गई है फिर दानिया शाह मैदान में आ गई हैं और इंटरव्यू में दिया है और बड़ा इंकशाफ किया है इंटरव्यू में कि मेरा और डॉक्टर आमिर लियाकत का ताल्लुक जो है दोबारा से फिर बहाल होने जा रहा था। हमारी बातचीत होना शुरू हो गई थी। वो कह रहे थे कि मैं इतवार को आपको लेने आ रहा हूँ लोधरा, और उसकी वालदा भी दरमियान में फिर बात करती हैं कि वो बहुत अच्छे थे, मेरी बेटी से बहुत मोहब्बत करते थे और किस घर में झगड़े नहीं होते, हर मियाँ बीवी के दरमियान झगड़े होते हैं। जी बिल्कुल, हर मियाँ बीवी के दरमियान झगड़े होते हैं, लेकिन झगड़ों के अंदर प्राइवेसी, अपनी बेडरूम्स की वीडियोस और तस्वीर नहीं शेयर की जाती, मर्द की मर्दानगी पर बात नहीं की जाती। अगर कोई ऐसी बात होती भी है तो औरतें और ख़ास तौर पर मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास कहा गया है, तो दानिया को छुपानी चाहिए थी। दानिया ने अपनी शोहरत के चक्कर में, मशहूर होने के चक्कर में, पैसे के चक्कर में ऐसी ऐसी घटिया बातें की। फिर यही बात समझ में आई कि दानिया शाह को इज्जत और मकाम नहीं चाहिए था, दानिया शाह को चंद दिन की चांदनी चाहिए थी, पैसे चाहिए थे और लेके वो साइड पे होगी। लेकिन अब बहुत लोग दानिया शाह को ब्लेम कर रहे हैं। पहले डॉक्टर आमिर लियाकत को ब्लेम किया करते थे, शायद हम मुनाफिक कौम है कि हम जब ज़िंदगी में होता है उस इंसान की कदर नहीं करते, बात के दोनों पहलू नहीं देखते, क्योंकि हमारे माशरे में कल्चर बन चुका है कि शिद्दत पसंदी हमारे अंदर इतनी आ चुकी है, हम कहते हैं ये किसी चीज़ को अच्छा कहो या बुरा कहो, यानी कि एक टाइम पे 2 बातें हम नहीं कर सकते कि एक इंसान की अच्छाई है और एक इंसान की बुराई। हम कहते हैं ये एक इंसान मुकम्मल तौर पर बुरा है, एक इंसान मुकम्मल तौर पर अच्छा है। हालांकि कभी भी एक इंसान मुकम्मल तौर पर ना अच्छा हो सकता है और ना ही बुरा हो सकता है। कोई भी इंसान ना फरिश्ता हो सकता है ना शैतान हो सकता है, उसमें फरिश्ते वाली सिफ्त भी मौजूद होती हैं, शैतान वाली सिफ्त भी मौजूद होती हैं। लेकिन अब जो है दानिया शाह को ब्लेम करना, दानिया शाह पर बार बार बात करना कि दानिया शाह ही वजह है, वाकई दानिया शाह कहीं ना कहीं वजह है, लेकिन दानिया शाह पर उस टाइम भी इतनी ही बात की जाती जितनी आज बात की जा रही है। उस टाइम तो दानिया शाह को औरत कार्ड दिया गया, औरत वाली हमदर्दियाँ हासिल की गई, मीडिया ने जितने व्यूज़ बनाने थे बनाए, उसके घर गए, उसे घटिया से घटिया सवाल किए, दानिया ने उसका घटिया से घटिया जवाब दिया। और आज दानिया शाह ये दावा कर रही हैं कि डॉक्टर आमिर लियाकत से मेरे ताल्लुकात बहाल होने जा रहे थे, हम तो दोबारा से नई ज़िंदगी शुरू करने वाले थे, हम बहुत खुश होने जा रहे थे। तो अब इन बातों का और इन चीज़ों का कोई मतलब नहीं बनता। जब इंसान दुनिया से चला जाता है
پھر اس کے پیچھے سے روئیں ہنسیں دنیا جو مرضی کہے، لیکن جو ہے نہ وہ شخص واپس آتا ہے نہ وہ وقت واپس آتا ہے. اور ڈاکٹر عامر لیاقت کس اذیت میں تھے آخری ٹائم میں ہمیں نہیں اندازہ. یہاں تک وہ کہہ چکے تھے کہ میں پاکستان چھوڑ دوں گا. ایک شخص کے لیے اس سے زیادہ شرمندگی کا باعث کیا ہوگا؟ وہ شخص کہہ رہا ہے کہ میں اپنا ملک چھوڑ دوں گا، میں پاکستان میں رہنا ہی نہیں چاہتا. سوشل میڈیا پر تو آپ کو نظر آتا رہوں گا، لیکن جو ہے اگلی زندگی میں پاکستان میں نہیں گزاروں گا. اسی لیے کہ شاید وہ لوگوں کا سامنا نہیں کرنا چاہتے تھے، کیونکہ جتنا گندا میڈیا پہ ڈاکٹر عامر لیاقت کو کر چکی تھی، کیونکہ دانیہ کو اتنا فرق نہیں پڑا تھا اس شہرت کا. لیکن ڈاکٹر عامر لیاقت سیلیبریٹی تھے، ایک اسکالر تھے، مذہبی امور بھی رہ چکے تھے، اس کے بعد پی ٹی آئی کے منرف اراکین میں بھی شمار ہوتا تھا. یعنی کہ کوئی بھی ایسا فن نہیں ہے جو ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کے پاس نہیں تھا. اور پروگرام بہت اچھا کیا کرتے تھے، ہر ایج گروپ کا بندہ ان کے پروگرام سے انجوائے کیا کرتا تھا. اور اگر وہ 1 گھنٹہ بھی پروگرام میں بات کرتے تھے، یقیناً ان کی بات میں ریپوٹیشن نہیں ہوتی تھی. اردو بہت اچھی تھی اور لباس کا ذوق بہت اچھا تھا. یعنی کہ ہر بات ڈاکٹر عامر لیاقت کے معیار پر تھی، ہر بات تھی ان میں کہ وہ ایک اسکالر بھی تھے. لیکن جب سے یہ دانیہ کے چنگل میں، ٹھیک ہے انہوں نے ڈاکٹر بشرا کو بھی چھوڑا تھا، طوبہ سے شادی کی تھی، اس کے بعد ہانیہ بھی آئی تھی، لیکن دانیہ شاہ نے جتنا ان کو گرایا، جتنی ان کی ذات پر باتیں کی، تو وہ شخص برداشت نہیں کر سکا اور اس دنیا سے چلا گیا. لیکن اب جو ہے بہت سارے لوگ اب بھی ڈاکٹر عامر لیاقت کی کردار کشی کر رہے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ بہت اچھا ہوا، جیسی کرنی ویسی بھرنی. تو ہم میں سے ہر انسان کے ساتھ زندگی میں ایسے فیصلے ہو جاتے ہیں اور وہ ہمیں بھگتنے پڑتے ہیں. وہ مجھ سے بھی ہو سکتا ہے غلط فیصلہ، آپ سے بھی ہو سکتا ہے، اور کہیں نہ کہیں اس کا رزلٹ ہمیں بھگتنا پڑتا ہے. لیکن یہ نہیں ہوتا کہ انسان قبر میں چلا جائے، اس کی برائیاں یاد کی جائیں. آج ڈاکٹر عامر لیاقت حسین دفن ہو گئے، ان کی برائیاں بھی ہمیں ان کے ساتھ دفن کر دینی چاہیے، اس کا دوبارہ تذکرہ نہیں کرنا چاہیے. اور دانیہ شاہ کو بھی اب بار بار اپنے آپ کو کیش نہیں کرانا چاہیے. اب جو میرا خیال اب باتیں رہ گئی ہیں اس کو باہر نکالنے کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی اب اتنا اچھا بننے کی ضرورت ہے کہ ہم تو دوبارہ سے ایک ہونے جا رہے تھے. جو ہوا وہ پہلے ساری دنیا نے دیکھا، ساری دنیا میں جگ ہنسائی ہوئی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی. اب مرنے کے بعد آپ کہیں گے وہ تو دودھ کا دھلا تھا، بہت اچھا تھا، تو شاید دنیا یقین نہ کرے. اور عورت کارڈ کھیلنے کی اب ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جب آپ نے عورت کی والی بات کرنی تھی، حیا رکھنی تھی، اپنا پردہ رکھنا تھا بات کا، تب آپ نے نہیں رکھا. تو اب عورت کارڈ نہیں کھیلنا چاہیے. باقی جو لوگ دیکھ رہے ہیں ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کے لیے بہت ساری دعائیں کہ اللہ ان کا اگلا جہان اچھا کرے. خاص طور پر ڈاکٹر بشرا کا کردار بہت اہم رہا ہمیشہ سے، ایک صابر بیوی رہی ڈاکٹر عامر لیاقت کی، کبھی انہوں نے اف تک نہیں کی، ڈائیورس ہوئی، بچوں کی پرورش کر رہی ہیں. اللہ ان کو جو ہے صبر دے، ان کے بچوں کو صبر دے، کیونکہ اصل سرمایہ ڈاکٹر عامر لیاقت کو ان کے 2 بچے ہی ہیں. کیونکہ بعض دفعہ بچے بھی ان سے تھوڑے سے منحرف ہو گئے تھے کہ ہمارے ساتھ ہمارے بابا نے اچھا نہیں کیا، تو یقیناً وہ بھی اپنے باپ کو معاف کر دیں گے. اور کہیں نہ کہیں جن لوگوں کی ڈاکٹر عامر لیاقت کی وجہ سے دل آزاری ہوئی ہے وہ بھی ان کو معاف کر دیں گے. یہی ہمارا کلچر ہونا چاہیے کہ اگر ہم زندگی میں ایٹ لیسٹ اگر اس کو انسان کو برا کہتے، قبر میں جب چلا جائے اس کو برا نہیں کہنا چاہیے. اور دانیہ شاہ کو بھی اب اس طرح کی باتیں کرنے سے گریز کرنا چاہیے، اور میڈیا کو بھی تھوڑے سے ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ اب دانیہ شاہ کا انٹرویو کرنے کے اب آپ کے تعلقات کیسے تھے، اب آپ کیا کرنے جا رہے تھے، تو بس کر دیجئے. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.